वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। आप देख रहे हैं जी बारान रहमत, और अब हमारा वो सेगमेंट जिसमें हम अक्सर बात करते हैं मुख्तलिफ मौज़ूआत पे, लेकिन ख़ुसूसन पिछले 2 रोज़ से आप देख रहे हैं हम बात कर रहे हैं पाकिस्तान की बैंकारी के निज़ाम में। क्योंकि जब हम कहते हैं कि दीन इस्लाम मुकम्मल ज़ाब्ता हयात है, तो हमारे कारोबारी मामलात, हमारे लेन देन के मामलात में भी क्या जिद्दत आ रही है, व्हाट इज़ द न्यूएस्ट इनोवेशन जो हमारे लिए आसानियाँ पैदा करी, उस पर बात करना ज़रूरी है। गुज़िश्ता 2 रोज़ हमने बात की इस्लामिक बैंकारी के हवाले से, उसका क्या पोटेंशियल है। इसके अलावा रोशन डिजिटल अकाउंट जो कि बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों के लिए एक बहुत बड़ी सहूलत है। आज आपके हम सामने लेके आना चाहेंगे, हम रास्त के हवाले से बात करेंगे। रास्त इज़ एट द सेंटर ऑफ द DFS इकोसिस्टम ऑफ पाकिस्तान, और इसको मैं अगर बहुत आसान अल्फाज में आपको बताऊँ, इट्स पाकिस्तान फर्स्ट इंस्टेंट पेमेंट सिस्टम दैट विल एनेबल एंड टू एंड डिजिटल पेमेंट्स अमंग इंडिविजुअल्स, बिजनेसेस एंड गवर्नमेंट एंटिटीज़। इसकी बहुत सारी जो पॉइंटर्स हैं, इसके बारे में जो चीदा नक्कात हैं, सेलियन फीचर्स हैं, वो हमें पता होनी चाहिए। लेकिन इसका अगर बैकग्राउंड, इसका कॉन्टेक्स्ट हम देखते हैं, पाकिस्तान में इलेक्ट्रॉनिक पेमेंट्स की जो पेनिट्रेशन है वो बहुत हमें लिमिटेड नज़र आती है। इसकी कई वजूहात हैं। इंटर ऑपरेबिलिटी के मौक़े हमारे पास कम थे। इसके अलावा जो एंड यूज़र होता था, जो इलेक्ट्रॉनिक मनी ट्रांसफ़र का इस्तेमाल करता था, उसके ऊपर काफ़ी बोझ आता था, इसकी कॉस्ट बहुत हाई होती थी। इन तमाम मामलात को एड्रेस करते हुए हम देखते हैं कि स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान और हुकूमत पाकिस्तान ने रास्त का इनिशिएटिव लिया है। आज इसी हवाले से मज़ीद हमें आगही देने के लिए, मालूमात देने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं द डिप्टी गवर्नर ऑफ द स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान, सीमा कामिल साहिबा। अस्सलाम वालेकुम मैम, बहुत बहुत शुक्रिया यहाँ पे मौजूद होने के लिए। इट्स वन ऑफ द फ्लैगशिप इनिशिएटिव्स ऑफ द स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान। हमें रास्त के बारे में बताइए, और जैसे कि कॉन्टेक्स्ट है कि इलेक्ट्रॉनिक पेमेंट्स की आज साल 2022 में भी हम देखते हैं पाकिस्तान जैसे मुल्क में पेनिट्रेशन बहुत कम है। इस चैलेंज को रास्त किस तरह एड्रेस करेगा? थोड़ा सा मैं अगर बैकग्राउंड दूँ कि हम डिजिटल पेमेंट चाहते क्यों हैं। जी, हम चाहते इस वास्ते हैं, 2 चीज़ें हैं। एक सबसे बड़ी वजह ये है कि हमारे मुल्क में कैश की जो लोग कैश इस्तेमाल करते हैं वो बहुत ज़्यादा है, और कैश के बहुत सारे रिस्क भी हैं, जैसे आपको मालूम है। एक तो सिक्योरिटी का रिस्क है, एक मनी लॉन्ड्रिंग का रिस्क है, आपको पता है हमें फैटफ के चैलेंजेस हैं, और जाहिर है जब कोई गलत काम होते हैं तो वो भी कैश से होते हैं। फिर हमें चाहिए कि लोगों की माली शमूलियत हो। जब तक वो बैंक की फैसिलिटीज़ इस्तेमाल नहीं करेंगे तो उन्हें और फैसिलिटीज़ मिलेंगी भी नहीं। तो एक जो सब चीज़ बैंक हर एक को चाहिए होता है, एक पेमेंट करनी होती है, अदायगी करनी होती है। तो उसके लिए हम रास्त लेके आए हैं, और रास्त आपको मैं बताऊं, हमने उसका नाम रास्त इस वास्ते रखा है क्योंकि एक वो राह रास्त भी है, बिल्कुल सही है, और सही काम है, और बराह रास्त भी है जी। इस वास्ते दुनिया में इनको माइक्रो पेमेंट गेटवे कहते हैं, या इसको इंस्टेंट पेमेंट कहते हैं, मगर आपको खुशी होगी कि ये UK तक में भी ऐसा सिस्टम अभी तक नहीं आया। इंस्टेंट पैसे, फौरी, फ्री, आसान। अगर आप और मैं आपको पैसे भेजना चाहूँ तो हमें लंबा अकाउंट नंबर या IBAN की ज़रूरत नहीं है। सिर्फ आपके सेल नंबर्स पे आप रास्त ID रजिस्टर करें, आपका अकाउंट होना ज़रूरी है, और आप पैसे भेजें। इसकी कोई कॉस्ट नहीं है, और 20 सेकंड में पैसे मिल जाते हैं। तो अगर हमारा एक मौजूदा बैंक अकाउंट हो, हम अपना एक रास्त का अकाउंट खोल के, जो कि आपके सेल फोन से कनेक्टेड होगा, इस सहूलत का फायदा उठा अकाउंट भी नहीं है जी, आपका अकाउंट है जी, आपके पास अपने बैंक की अगर मोबाइल ऐप है, या अगर नहीं है तो आप डाउनलोड कर लें। उसमें रास्त ID सिर्फ रजिस्टर करना होगा, आपके अकाउंट नंबर के साथ आपका सेल नंबर रजिस्टर हो जाएगा। अगर वो भी नहीं है तो आप सिर्फ IBAN पे पैसे भेज दें। और सबसे इसकी बड़ी बात है कि ये सिक्योर है, और आपको बिल्कुल टाइम नहीं लगेगा, और बहुत आसान है। बिल्कुल सही। तो इसके हमने वीडियोस वगैरह भी बनाए हैं ताकि लोग समझें भी, और अभी तक अच्छा है कि IDs हमारी 1.5 लाख तक डेली अब बन रही हैं। तो अब मैं सबके, आपके नाजरीन को ख़ास तौर पे कहना चाहूँगी कि आप मोबाइल ऐप पे जाएं, रास्त ID रजिस्टर करें, और जैसे हमारा TVC भी कहता है कि ये फौरी, फ्री और आसान। सीमा जी, इसका सबसे बड़ा फ़ायदा जो हमें नज़र आ रहा है, इंटरऑपरेबिलिटी की अक्सर बात की जाती थी कि अगर किसी का अकाउंट एक ख़ास बैंक में है, उसने दूसरे बैंक में पैसे ट्रांसफ़र करने हैं, तब हमारे लिए मुश्किलात आती थी और हाई कॉस्ट होती थी। आपने खुद बताया कि इसमें अगर आप कोई भी मनी
मनी ट्रांसफ़र करते, कोई भी डिजिटल पेमेंट ट्रांसफ़र होती है वो बग़ैर किसी एडिशनल कॉस्ट की है। लेकिन अब लोगों के पास बहुत सारे ऑप्शंस हैं। हम मोबाइल वॉलेट्स की बात कर रहे हैं, हम ऐसे वॉलेट्स या ईजी पैसा सर्विसेज की बात कर रहे हैं जो बैंक एग्नोस्टिक्स हैं। इन दिस इकोसिस्टम आप क्या वाकई समझती हैं द मोर द मेरियर, जितने ज़्यादा प्लेयर्स होंगे? देखिए, हम ये रास्त जो है ना एक पेमेंट रेल है। सही। चाहे वो इजी पैसा यूज़ करे, चाहे वो किसी और बैंक का मैं नाम नहीं लूँगी, बट कोई वॉलेट यूज़ करे, या अगर कोई बड़ा बैंक है, हाई स्ट्रीट बैंक जिसको हम कहते हैं वो हो, जो भी यूज़ करे वो रास्त यूज़ कर सकता है। सही। और ख़ास तौर पे इसके लिए ये है कि वो एक सिक्योर है, एक सिंपल है, क्योंकि लोगों को वो उसमें बड़ी तकलीफ़ होती है ना, समझ नहीं आता, फिर कॉस्ट लगता है। अगर आपने 300 रुपए की पेमेंट करनी है तो फिर आप ये यूज़ नहीं करते ना, आप कैश यूज़ करते हैं। मगर आप पर्सन टू पर्सन है, हम तो चाहेंगे कि कोई फल भी ख़रीद रहा हो तो रास्त से ख़रीदे। सही। और फिर वो कैश लेके घूमना नहीं पड़ेगा, आपको पता है वो भी ख़तरनाक चीज़ है। सीमा जी, फ्रीलांसर्स के लिए इसकी क्या सहूलत हो सकती है? क्योंकि अक्सर फ्रीलांसर्स कहते हैं कि उनके लिए उनकी भी छोटी पेमेंट्स आ रही होती हैं, मल्टीपल सोर्सेज से आ रही होती हैं। अगर वो अपना रास्त अकाउंट मेंटेन करते हैं, उनकी सारी पेमेंट डिजिटल आने लगती हैं, तो क्या आने वाले दिनों में इसका कोई फ़ायदा भी होगा इन कंज्यूमर्स को? जी ज़रूर फ़ायदा होगा ना, क्योंकि उनको इमीडिएट पेमेंट मिलेगी और सिक्योर तरीके से मिलेगी। और जैसे मैंने पहले कहा, रास्त अकाउंट नहीं है, सिर्फ एक पेमेंट का तरीका है, अदायगी का तरीका है। तो वो चाहे फ्रीलांस हो, चाहे ख़वातीन हो, ख़वातीन के लिए तो ख़ास तौर पे इसमें फ़ायदा है, क्योंकि उनको एटीएम नहीं जाना पड़ेगा ना, घर बैठ के ये चीज़ें हो सकती हैं। लेकिन क्या इसकी कोई मियाद भी है? यानी अक्सर लोग कहते हैं कि अच्छा जी छोटी पेमेंट्स के लिए तो समझ बड़ी में भी हो आता सकती है, इसमें बड़ी पेमेंट्स, इसकी अपर लिमिट है कोई सीमा जी? नहीं जी, कोई लिमिट नहीं, कोई लिमिट नहीं है, आप जिस तरह चाहें इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। ये आपका बैंक आपको बताएगा कि आप दिन में कितना कर सकते हैं, बट हमने रास्त में स्टेट बैंक ने कोई लिमिट नहीं। बिल्कुल सही। अच्छा, इसकी जब हम बात करते हैं आगही में, जब हमने लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा इसके बारे में बताना है, इफ़ यू कैन ब्रेक इट डाउन इनटू स्टेप्स, हाउ शुड दे प्रोसीड इनटू मेकिंग एन अकाउंट फॉर देमसेल्व्स और आईडी फॉर देमसेल्व्स? आईडी जो है, आप अपने बैंक का मोबाइल ऐप, और अब 28 बैंक हैं जो इसको प्रोवाइड कर रहे हैं, तो जो भी जहाँ भी आपका बैंक अकाउंट है, चाहे वो इजी पैसा वाला हो या जैज़ का हो या किसी और बैंक का हो, क्योंकि ये माइक्रो फाइनेंस में भी है और नॉर्मल जो जिसको कन्वेंशनल बैंक्स कहते हैं उनमें भी है। तो आप वो मोबाइल ऐप उनका डाउनलोड करें, जैसे ही आप खोलेंगे रास्त का लोगो आपको नज़र आएगा। रास्त को लोगो को आप वो कहेगा क्रिएट योर आईडी, जो आपने फ़ोन नंबर बैंक को दिया हुआ है अपना मोबाइल का, उससे कह दें क्रिएटेड, वो मेरा ख्याल है 3-4 सेकंड भी नहीं लगेंगे। और जैसे आपने ख़ुद कहा कि ये इतना जो जदीद और मुनफरिद सिस्टम है, ये इस वक्त आपको यूके में भी नहीं मिलेगा, तो इसकी बैक एंड टेक्नोलॉजी क्या मुकम्मल तौर पे पाकिस्तान में डेवलप की गई? नहीं जी, हमारे पास बाहर के वेंडर्स हैं, उन्होंने हमारी हेल्प की, और फंडिंग के लिए गेट्स फाउंडेशन ने हमें हेल्प किया, और सो ये हमारा स्टेट बैंक प्लस जो हमारे वेंडर हैं उन्होंने किया है। और ये दुनिया की, जैसे अब इवन जैसे यूके में अब वो आएगा, उसको वो कहते हैं फास्टर पेमेंट, ये इंस्टेंट पेमेंट है। इसमें आपको जब आप ये पेमेंट करेंगे तो आपको 20 सेकंड में आपके बैंक से एसएमएस आ जाएगा कि आपकी पेमेंट ये बड़ा अहम है, ख़ास तौर पे छोटे ट्रेडर्स के लिए, रिटेलर्स के लिए, जिनके लिए उनका कैश फ्लो बहुत अहम होता है। आप याद रखिए कि इस तरह की पेमेंट्स ख़ास तौर पे अगर आप जिसका भी स्टॉक रख रहे हैं, डिस्ट्रीब्यूटर से बात कर रहे हैं, या आपका एंड कस्टमर ही क्यों ना हो, उनकी पेमेंट्स जब डिले होती हैं तो इनका पूरा का पूरा कैश साइकिल इफेक्ट हो जाता है। दूसरा, लीकेजेस के भी आपको बहुत ज़्यादा चांसेस नज़र आते हैं कि आपका खाता अगर आप पैसे मेंटेन कर रहे हैं, कहाँ से पैसे आए कहाँ से नहीं आए, उसकी ट्रेल फॉलो करना मुश्किल हो जाता है। सीमा जी, इससे जो फ्रॉडुलेंट एक्टिविटीज़ हैं उसको कम करने में कैसे सहारा मिलेगा? एक तो इसकी जो हमारी है ना स्टेट ऑफ द आर्ट है, इसकी जो साइबर सिक्योरिटी है, फ्रॉडुलेंट पेमेंट है, बट एक चीज़ मैं ज़रूर कहूँगी कि फ्रॉडुलेंट पेमेंट बहुत ज़रूरी है कि आप अपना आईडी, अपना पिन, वो आप नहीं शेयर करें। अगर आप शेयर कर लेंगे तो फिर उसके लिए बहुत प्रॉब्लम हो जाती है। इसकी हम बहुत अवेयरनेस करना चाहते हैं। आपको कोई फ़ोन करके आपको कह दे कि अपना एटीएम का पिन बता दें फॉर एग्जांपल, तो फिर प्रॉब्लम होगी। तो ये रास्त में हमने बहुत बिल्ट इन की है सिक्योरिटी, मगर आप ख़ुद से किसी को बता देंगे कि आपका
گھر کہاں ہے یا آپ کی تجوری کہاں ہے، تو یہ وہی چیز ہو جاتی ہے. بالکل جی. تو اس میں اپنی سیکیورٹی رکھنا بہت اہم ہے. کئی دفعہ یاد رکھیے کہ مختلف پینترے بدلے جاتے ہیں. آپ کے بینک کے نمبر سے ایسا لگتا ہے کہ آپ کو کال آ رہی ہوگی. یاد رکھیے آپ کے بینک کی ہیلپ لائن صرف اور صرف آپ ان کو کال کر سکتے ہیں، اس نمبر سے آپ کو کال آتی نہیں ہے. اور بہت سارے ہتھ کنڈے ہیں جس سے لوگ آپ کی پن اور آئی ڈیز ہتھیانا چاہتے ہیں، لیکن اگر آپ خود ان چیزوں کا خیال رکھیں تو جس طرح کہا گیا کہ فوری، فری اور آسان، یہ 3 فیچرز ہیں راست کے جو اس کو منفرد بناتے ہیں. اس وقت اسٹیٹ آف دی آرٹ ٹیکنالوجی ہے جی انسٹنٹ پیمنٹس کی. اس کی کوئی مثال ہمیں اپنے خطے میں بلکہ دنیا میں بھی نہیں ملتی ہے. سو پلیز کم فارورڈ اینڈ اڈیپٹ ٹو دس نیو ٹیکنالوجی تاکہ یہ آپ کی مدد کر سکے. جناب یہ فوری ہے، فری ہے اور آسان ہے. اس کے جو ہم نے ایک احاطہ آپ کے لیے کھینچا تھا کہ ایکو سسٹم میں اس کی اہمیت کیا ہے. اگر یہ انسٹنٹ ڈیجیٹل پیمنٹس ہوتی ہیں اس کا فائدہ پورے پاکستان کو ہوتا ہے، کسٹمرز کو فائدہ ہوتا ہے، لیکن کچھ ہرڈلز ہیں جن کے بارے میں بات کرنا بہت اہم ہے. سیما جی ہمارے ساتھ موجود ہیں، سیما کامل جی، دی ڈیپٹی گورنر آف دی اسٹیٹ بینک آف پاکستان. سیما جی اکثر ہم دیکھتے ہیں کہ بینکس نے بھی اس طرح کے انیشیٹوز لیے یا جو دوسرے الیکٹرانک ڈیجیٹل پیمنٹس ہمارے پاس آپشنس ہیں، ہمیں نظر یہ آتا ہے کہ لوگوں کے لیے وہ سمجھنا آسان نہیں تھا اینڈ دیٹ بیکیم اے بیریئر ٹو انٹری کہ یوزر ایکسپیرینس اتنا فرینڈلی نہیں ہے. ہیز دیٹ بن ٹیکن کیئر آف ان راست؟ جی سو 2 چیزیں ہیں جو ہم نے کی ہیں اور بھی چیزیں کرنی ہوں گی ٹو بی ویری آنیسٹ. پہلی چیز یہ ہے کہ آپ جب یہ پیمنٹ کرتے تھے ایون ایپ پہ تو آپ کو ایک 24 حرفوں کا آئی بین ڈالنا پڑتا تھا. صحیح رائٹ. اور آپ جب ڈال رہے ہیں چاہے مسٹیک ہو جاتی ہے، پھر ڈیلیٹ کرتے ہیں، پھر دل کرتا ہے اب چلو نہ ہی کریں. رائٹ. تو اس میں اسی واسطے ہم آئی ڈی لائے ہیں جو آپ کا سیل نمبر ہے. صحیح. ہر ایک کو اپنا سیل نمبر پتا ہوتا ہے. تو میں نے اگر آپ سے پیسے لینے ہیں میں کہوں گی سدرا آپ مجھے میرے سیل نمبر پہ بھیج دیں کیونکہ وہ میرا راستہ آئی ڈی ہے. تو اس سے لوگوں کے لیے آسانی ہو جاتی ہے. دوسری چیز جو بہت امپورٹنٹ ہے اس کے ہم بینکوں کے ساتھ تب کام کر رہے ہیں کہ وہ جو جرنی ہے نا، جو کسٹمر جاتا ہے وہ اب آئی ڈی کریٹ کرنا آسان ہے، پیسہ بھیجنا آسان ہے، مگر ہم چاہتے ہیں کہ وہ اور بھی آسان ہو. اس میں آہستہ آہستہ امپروومنٹس آ رہی ہیں اور آئیں گی کیونکہ ہم بینکوں کے ساتھ بیٹھ رہے ہیں، ان کے ساتھ بتا رہے ہیں ان کو کہ کچھ لوگ ہمارے ظاہر ہے انگریزی نہیں جانتے، رائٹ، اور کوئی اردو بھی نہیں پڑھ سکتے. تو ان کے لیے پھر پکچرز ہونی چاہیے. دنیا میں تو پکچر سے پتہ چل جاتا ہے. آپ اگر کوئی شاپنگ کر رہے ہیں تو آپ کسی چیز کی تصویر دیکھیں گے نا، جیسے اگر کوئی جو بھی آپ نے پروسیس جو بھی لینا ہے، جوتا ہے تو آپ چوز کر لیں گے. آپ نے کہا جی میٹرو بس میں سفر کرنا ہے تو اس کا ٹکٹ کیسے لیں. آپ کسی ایسی جگہ پہ ہے جہاں پہ ہر ایک انسان کو وہ زبان نہیں آتی تو آپ تصاویر کو دیکھ کے وہاں تک پہنچ سکتے ہیں. سو اگر ہم تصاویر کے ساتھ یہ راست ہم چاہ رہے ہیں کہ وہ آئے، پھر ہم جب آپ دکان میں جائیں گے تو آپ کو خود پیمنٹ نہیں کرنی پڑے گی. دکاندار آپ کو ریکویسٹ بھیجے گا کہ آپ نے یہ چیز خریدی ہے، چائے کے 2 ڈبے خریدے ہیں، تو یہ اس کا پروسیس، آپ یس کر دیں گے تو پیمنٹ ہو جائے گی. اس کو کہتے ہیں ریکویسٹ ٹو پے. بالکل. جب وہ آ جائے گا، وہ جو ہمارے نیکسٹ فیز میں آئے گا ہوپ فلی اس سال کے اینڈ تک، تو وہ بھی پھر اس سے بھی اور آسانی ہو جائے گی. سو اٹ از آلموسٹ لائک ہیونگ اے ڈیبٹ اکاؤنٹ کہ آپ کے پاس اپنے پیسے ہیں اور آپ ایکچولی وہ پلاسٹک کی بھی تھی، پھر ضرورت نہیں ہوگی. بالکل صحیح. اور QR کوڈ سے کر لیں گے. اور پھر وہ جو ریٹس اور اس کی بات ہو رہی تھی، ابھی تک آپ دیکھتے ہیں کہ کئی لوگوں نے یہ آفر کیا ہے. کچھ بینکس آپ کو اس طرح کی ایپس اپنی میں بتاتے ہیں کہ آپ کو اگر پیمنٹ منگوانی ہے اور آپ کو اسی بینک کے اکاؤنٹ سے پیمنٹ منگوانی ہے تو آپ کو اکاؤنٹ ڈیٹیلز شیئر کرنے کی ضرورت نہیں ہے. آپ QR کوڈ جنریٹ کرتے ہیں، اس کو شیئر کر لیتے ہیں اور آپ کے پاس پیمنٹ، وہ منی ٹرانسفر آ جاتا ہے. سو دس از گوئنگ ٹو میک لائف ایزیئر اینڈ ایزیئر. اینڈ دین اٹ ول بی انٹرآپریبل QR کوڈ، رائٹ. تو یہ نہیں کہ اس بینک کا یہ ہے اور اس بینک کا وہ ہے اور اس کارڈ کا وہ ہے، سب کے ایک سٹینڈرڈ سے ہوگا. تو مجھے یہ بتائیے ابھی تک کتنے بینک آپ کے ساتھ جڑ چکے ہیں؟ جی 28. ٹھیک ہے. 28 بینکس آ چکے ہیں اور ہم کام کر رہے ہیں. اب 8 رہ گئے ہیں جو فل ٹائم ایپ پہ آ جائیں اور ہوپ فلی مہینے یا 1 مہینے تک وہ بھی سب آ جائیں گے. سیما جی اتنی بڑی پاپولیشن ہے ماشاء اللہ ہماری، اور یوتھفل پاپولیشن ہے. 70% آف آور پاپولیشن کمپرائزز آف ینگ پیپل. آپ کیا اڈیپشن ریٹ دیکھتی ہیں اس کا؟ آئی نو آپ نے جس طرح پہلے اشارہ دیا کہ ہر روز تقریباً 1.5 لاکھ راست آئی ڈیز اب بن رہی ہیں. پیپل آر اڈیپٹنگ ٹو اٹ ویری کوئکلی. لیکن کیا ٹارگیٹس رکھے گئے ہیں اور آپ کس طرح اس کو؟ ہم ایکچولی چاہتے ہیں، اگر آپ کو نمبرز ہوں تو ایپ یوزرز ابھی 28 ملین ہیں. صحیح. مگر ہم چاہتے ہیں کہ بینکس لوگوں کو اور وہ جو ان بینکڈ ہیں وہ بھی آئیں. سو اگر ہم چاہیں
سو اگر آپ جتنے جس کے پاس فون ہے اس کے پاس یہ راست آئی ڈی ہونی چاہیے. سو وچ از 100 ملین. اچھا، اور یہ ایک بڑا اہم ایک پلر بنتا ہے جب ہم فائنینشیل انکلوژن کی بات کرتے ہیں. اگر ہم نے اپنے تمام طبقوں کو ساتھ لے کر چلنا ہے، کیونکہ دیکھیں ولنریبلٹی کچھ طبقوں کی زیادہ ہوتی ہے جو انڈر سروڈ ہیں، جو ان بینکڈ ہیں. ایسی بہت ساری سہولیات جو آپ کے اور میرے لیے بڑی نارمل سی باتیں ہیں، بڑی ریگولر سی باتیں کہ جی ہم بینک سے کریڈٹ کارڈ لے سکتے ہیں، اے ٹی ایم کارڈ ہمارا ہو سکتا ہے، بینک سے چاہیں تو قرضہ لے سکتے ہیں. کیا آپ امیجن کر سکتے ہیں کہ پاکستان کی 80% آبادی کے پاس بینک اکاؤنٹ نہیں ہے اور وہ ان میں سے کئی سہولتوں سے ناواقف بھی ہے اور ان تک ایکسس بھی نہیں ہے. تو جب یہ نئی ٹیکنالوجیز کو ہم اڈیپٹ کرتے ہیں تو یہ ایک بہت بڑا پلر بن سکتا ہے، بہت بڑی اسٹریٹجی بن سکتا ہے ہماری فائنینشیل انکلوژن کے لیے، نہ صرف خواتین کے لیے بلکہ تمام ہی لوگوں کے لیے. اور کاروبار میں آپ کو مدد دے سکتا ہے. اس میں جتنے چھوٹے درجے کے ریٹیلرز ہیں، دکاندار ہیں، اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں. آپ اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں. چھوٹی رقم اگر آپ کے پاس موجود نہیں بھی ہے، آپ کہتے ہیں نا کہ جی بڑی اب مجھے یکایک کوئی ایسی چیز تو نہیں خریدنی جس کے لیے میں کریڈٹ کارڈ نکالوں، 200-300 روپے کا سودا سیلف لینا ہے، تو اس میں راست کین بی یور بیسٹ پارٹنر. سیما جی، ان دی اینڈ وڈ یو لائک پیپل ٹو نو، کیونکہ میں دیکھتی ہوں کہ ہمارا وہ طبقہ جو ان بینکڈ ہے شاید وہ اس طرح کی سروسز میں ارلی اڈیپٹرز بن جاتا ہے. اور ہمارے جیسے لوگ جن کے پاس شاید کریڈٹ کارڈ بھی ہے، 2-3 بینک اکاؤنٹس بھی ہیں، ہمیں ان سہولتوں کا نہیں پتہ ہوتا. تو وہ لوگ جو اس وقت پروگرام کو دیکھ رہے ہیں، آپ ان کو کیا میسج دیں گے؟ میں ان کو یہ میسج دوں گی کہ آپ ٹرائی کیجیے. جی، ایک ہمارے لوگ گھبراتے ہیں، بینکوں سے بھی گھبراتے ہیں، ان کو ڈر آتا ہے کہ پتہ نہیں کیا ہو جائے گا. گھبرائیں مت. ہم نے کوشش پوری کی ہے کہ اس کو سیکیور رکھیں، اور آپ صرف ایک دفعہ ٹرائی کر لیں. میں خود ٹرائی نہیں کرتی تھی honestly. جب میں نے ٹرائی کرنا شروع کیا تو میں اب اس کے بغیر I can't imagine کہ میں کس طرح کام کروں گی اس کے ایز از دیئر. کیونکہ دیکھیں اگر آپ نے ملٹیپل، اگر آپ کا کام ایسا ہے کہ آپ ملٹیپل پیمنٹس ایکسپیکٹ کر رہے ہیں تو اب آپ کو نہیں پتا. میرے ساتھ اکثر ہوتا تھا کہ وین وی یوز ٹو ورک ود ویریس وینڈرس کہ جی مجھے پیسے ٹرانسفر کرنے ہیں، میرا پہلے اکاؤنٹ آپ ایڈ کیجئے بینیفیشریز پر، اس کے 2 OTPs ڈالیے، ایک آپ کے سیل نمبر پہ آئے گا، ایک آپ کے ای میل ایڈریس پہ آئے گا، اور اس کی وجہ سے پیمنٹس ڈیلے ہو جاتی ہیں. اور اس کی اور اب جو مرچنٹ ہے وہ تو 3-4 دن وقت کرتے ہیں جو بیچ رہے ہوتے ہیں، ان کو جب انسٹنٹ پیمنٹ ملے گی تو وہ بھی خوشی سے اپنا بزنس کریں گے. سو یہ ایک بہت بڑا ایکو سسٹم ہم چاہ رہے ہیں کرنا. اور یہ بہت بڑا ایکو سسٹم شفٹ ہے. آپ کئی دفعہ دیکھیں کہ جو دکاندار ہیں وہ اپنا سٹاک، اپنا سامان رکھنا، وہ اپنی انوینٹری کو کیسے مینیج کریں گے، فرسٹ ان فرسٹ آؤٹ، لاسٹ ان فرسٹ آؤٹ، یہ تمام چیزیں افیکٹ ہوتی ہیں. اور یہ تو ہم چاہتے ہیں کہ اگر آپ فروٹ لے رہے ہیں، کسی ریڈی سے بھی لے رہے ہیں، تو تب بھی آپ یوز کر سکتے ہیں. بالکل، کیونکہ لوگوں کے پاس سمپل فون پہ بھی یہ ہو سکتا ہے. ایبسلیوٹلی. اگر آپ کے پاس ایک چھوٹا بٹن والا فون بھی ہے، اسمارٹ فون نہیں بھی ہے، تب بھی آپ اپنی راست آئی ڈی بنا سکتے ہیں. اسٹیپس بہت سمپل ہیں. پلیز وزٹ کیجیے اسٹیٹ بینک کے پیج کو بھی آپ وزٹ کر سکتے ہیں. تمام تر ڈیٹیلز آپ کو ملیں گی، ٹیوٹوریل وہاں پہ ملے گا. آپ کا بینک اکاؤنٹ جس بینک میں ہے اس کی ایپ پہ یا اس کی ویب سائٹ پہ بھی جا کر آپ راست کے آئیکن پہ کلک کیجیے تو آپ کو سارے اسٹیپس پتہ چل جائیں گے. اینڈ آف کورس اٹس گریٹ نیوز فار اس کہ نہ صرف انگریزی اور اردو بلکہ پکٹوریل طریقے سے بھی اس کے ٹیوٹوریلز اویلیبل ہوں گے. سو یو ڈونٹ ہیو ٹو وری ایٹ آل. لیکن ہاں، احتیاط آپ نے کرنی ہے. کسی بھی فراڈولنٹ چیز سے بچنے کے لیے ضروری ہے کہ آپ اپنی پنز اور اپنی آئی ڈیز کے حوالے سے محتاط رہیں. بہت شکریہ. سیما جی ہمارے ساتھ موجود تھیں. اسد ہمارے ساتھ اب آ گئے ہیں، تو پروگرام کی کلوزنگ سے پہلے یقیناً ان سے ریکویسٹ کریں گے خوبصورت سے کلام کے لیے. لیکن آپ سے ہماری ملاقات کل انشاءاللہ تعالیٰ دوپہر 1 بجے دوبارہ ہوگی. اپنا بہت خیال رکھیں. مجھے، میری ٹیم کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں.